झूठ बोल रहे हैं आप। ये तो मिर्जा जूनियर जेल के साबी की वीडियो है, उसका चैनल है। नहीं सर चैनल उसका, लेकिन इसके अंदर आप ना देखा गप मार छड़ी ना, फड़िया गया ना मर्दई फड़िया गया जे। ये तो अंडरस्टैंड इस्लाम वाला जो मिर्जा जूनियर जेल का उसने ना जैली साहबी है, उसकी ये वीडियो है। आप तो कह रहे हैं दावत इस्लामी वालों की वीडियो है। 52 नहीं, आप 52 साइड के ऊपर जाएंगे तो हाँ जो असी छोटे छोटे क्लिप पेश करिए ते जी क्लिप ही ये है ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਲਿੱਪ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ ਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ। अच्छा फड़िया गया जे मरज़ई। सर जी आप इसका जवाब देना। और मुझे पहले बताएं तो ये क्लिप जब हम पेश करें तो लो जी उसकी पूरी बात पेश नहीं की है। अब लाए ना दावत इस्लामी वालों को पूरा क्लिप लेके आए, मैं चलाता हूँ, लाए। तो सर जी इसमें आप करीम मुझे बताएं ये झूठ क्यों बोला, ये गप क्यों मारी आपने कि ये दावत इस्लामी की वीडियो है। तो सर जी इसमें जो वीडियो आप दिखा रही है नहीं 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 ना ना भाई ना, पूरा क्लिप ना वो आप यही फतवा आप लोगों के लिए भी रहेगा, पूरा क्लिप लेके। तो सर जी आप मुझे जवाब देते तो ना भाई ना अली मलक गल करिए दे नाल, मैं खाना खा रही हूँ। सर जी खाना खा लिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आवाज ठीक है या कोई और करा? बेहतरीन आवाज है, बोली जा। यूट्यूब के उत्ते बंदा बैठा है। आवाज आपकी थोड़ी सी कम है लेकिन अच्छा यारो मेरा तेरे अगे सवाल है कि मिर्जा इंजीनियर कह रहा सी कि ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮਰਜ਼ਈ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਸ਼ੋਹਰ ਲੱਭਣੇ ਨੇ। मलक थोड़ा ऊंचा बोल भाई। सर जी हमें कितने बंदे देख रहे हैं इधर? हाँ जी मैं कह रहा कि मिर्जा इंजीनियर कहता है कि ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ਈ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਚਾਰ ਸ਼ੋਹਰ ਲੱਭਣੇ ਨੇ। जनाब है तो गल करने पहले अपनी अम्मी दे चार शोहरां दे बारे च दसो, यानी कि अपने चार अब्बियां दे बारे च। तीन तो चलो जिहड़ा एक तुसी शनाख्ती कार्ड दे उत्ते लिखवाया दा, तीन बंदियां दे नाम दसो मेरा विचों कढ के, क्योंकि एडी गंदी औलाद मेरी नहीं हो सकती हैगी है। जी मरज़ई साहब हेलो सर जी मरज़ई साहब कौमे च टुर गए हो या अबूआ दे नाम सोच रहे हो या मिर्जा इंजीनियर नूं पिछे मैसेज WhatsApp ते करदे पिओ कि हजूर जरा दस्सिओ हुण फस गए चार अब्बियां दी तुसीं जिहड़े नाल गल कीती ते फस मैं गया। जवाब साहब बात बताता मैं आपको। बात नहीं बतानी, अबूआ दे चार नाम दस गल खत्म होवेगी कि हुण सासी तेरियां गल्लां सुनन बैठे आ। मैं कह रहा अबूआ दे चार नाम दस, नहीं तो फटाफट मिर्जा इंजीनियर नूं पिछे फोन मार WhatsApp दे उत्ते मैसेज मार, उन्हें कहा हजूर फस गया मैं, जेडे तुसीं ये चवल मार बैठे हो ना चार शोहरां लई, अब मेरा अब्बा भी विच मेरी अम्मा भी रगड़ी जा रही है। वो तो बताएंगे ना आप, हमें जरा टाइम निकाल दें सर उसकी तो यार। दस तो सही ना की आ, एक तो चल शनाख्ती कार्ड दे उत्ते लिखिया दा ना, चलो वो तो मान लांगे। तिन्ना दे नाम दस, रफीक सदीक शफीक अल्ताफ वलीद, कोई जड़ा ना कोई हो जे मुबशर ये आप चलो जी दो लभ गए ने, हुण दो होर दे तुसीं नाम दसने ने। चलो जी तुहाडे वास्ते इजी कर दिता ना, दो तुहाडे अब्बियां दे नाम लभ गए ने, दो दे तुसीं दसने ने। कब तक चलता रहेगा ये, कब तक चलता रहेगा? ਜਦੋਂ तक तुहाडी अम्मी दे चार शोहर नहीं लभदे उदों तक तो चल ही रहना है। तो मैं ही कह रहा ਜਦੋਂ तक तुहाडी अम्मी दे चार शोहर नहीं लभने उदों तक तो गेम चलती रहनी है। यार मैं भी यही कहना कि ਜਦੋਂ तक तेरी अम्मी दे चार शोहर ने, चल तेरी अम्मी नहीं कहता हैगा, तेरी बाजी दे चार शोहर ਜਦੋਂ तक नहीं लभने ना उदों तक चलते ही रहना। मलक एक मिनट, जवाब साहब आपको गुस्सा तो आ रहा होगा, लेकिन बात आपको मेरे भाई सुने तो सही, ये समझाने की बातें हैं कि मिर्जा जूनियर जेल में आपको देखो किस तरफ ले गया, लेकिन आप लोग आंखें बंद करके ना उसके पीछे लगे हुए हैं।
सर जी मैंने ये कब कहा कि मैं मिर्जा का वो हूँ, सहाबी हूँ, उसका स्टूडेंट? मैंने कभी कहा है ये? चलो तो तो इतनी मैं ये कह रहा था कि वो अब जो कह रहे हैं आपको कि आपको ये हदीस लेके आए कि कब्रों पे आप जाके मांगते हैं, मैंने वीडियो पेश की तो आप उससे मुकर गए हैं, तो आप नहीं मुझे नहीं, दूसरी तरफ ले गए हैं। वो तो आपने गप कहानी सुनाई थी ना। नहीं, तो मैंने ये वीडियो ढूंढ के मैंने कहीं देखी थी, तो मैंने आपको यही ढूंढ के बात है भेज ना, दिया। आपने तो कहा जी दावत इस्लामी वालों ने कहा है, दावत इस्लामी वाले तो दावत इस्लामी की उसमें वेबसाइट के ऊपर होगा, वो वाली वीडियो चाहिए ना। आप लेके आए हैं मिर्जा जूनियर जेल के साहबी की वीडियो। अच्छा, तो सर उसके ऊपर ये लिखा हुआ है मदनी चैनल, लिखा हुआ है मुझे नहीं पता, आप लेके लिंक दे, मैं लिखा यहाँ हुआ है ओपन ना, कर देता हूँ। तो मतलब कि ये वीडियो ऊपर मदनी चैनल के ऊपर लाई गई, उन्होंने एक हाँ शेयर हाँ, वो निकाला है लेके आए, वो मदनी चैनल वाला लिंक दें। वो ढूंढना मुश्किल है, शायद ना ही मिले, लेकिन हाँ। है तो वही ना। अब कोई बंदा ये तो नहीं कर सकता कि ये अच्छा, उसके जब साथ हम ये क्लिप फौज पेश जाने करते वाली हैं मिर्जा नहीं। जूनियर जेल में के, तुम लोग मानते नहीं हो, वजह क्या है? वजह ये है कि आप उसकी इस तरह खुली वीडियो नहीं पेश करते, आप अकेली ऑडियो पेश करते हैं। अच्छा ऑडियो नहीं, चलो ये देखो मैं वीडियो पेश चार शोहरा वाली जी पूरी वीडियो चला दियो। मैं चलाने लगा। मैंने आपसे कितने प्यार से बात की है, तो ये ले अपनी साइड की तरफ लेके ये ऑडियो तो नहीं है, आप ये मुझे पूरी वीडियो सुने। अच्छा, ये मर्दों के लिए जन्नत में 70 उड़े हैं। मौलाना तारिक जमील साहब भी बड़े जनाब ये लेके सुनाते हैं और बाद लोग इस पर एतराज करते हैं, बाद लोग खुश होते हैं। अच्छा, ये अब औरतों को क्या मिलेगा जी जन्नत में? देखिए जी, पहली बात यह है कि कुरान और सुन्नत इस मसले में खामोश है। औरतों के मसले में ये औरतें भी आजाद कर कहती हैं कि हमारे लिए कुछ नहीं। जी जी, औरतों को ये कहे कि हाँ, मैं जवाब देता हूँ। औरतों से ये कहे कि इंशाल्लाह आपके लिए हर वो चीज होगी जो आप ख्वाहिश करेंगे, जो कुरान हकीम में है कि जन्नती के लिए हर वो शय है जो वो ख्वाहिश करेगा। अगर किसी औरत के लिए, यह वो जवाब है जो महमदी साहब ने भी दिया, मैं देता हूँ जवाब। अगर किसी औरत की ये ख्वाहिश है कि उसके लिए एक से ज्यादा मर्द हो, ठीक है, या वो एक से ज्यादा उसको भी हूरे मिले, तो अल्लाह ताला उसकी ख्वाहिश पूरी कर सकता है। हाँ, वो इस तरह कर सकता है कि उसको जन्नत में मर्द बना दे, थोड़ी वीडियो पीछे करें। अल्लाह ताला हर चीज के ऊपर कादिर है ना। किसी औरत के लिए, यह वो जवाब है जो महमदी साहब ने भी दिया, मैं देता हूँ जवाब। अगर किसी औरत की ये ख्वाहिश है कि उसके लिए एक से ज्यादा मर्द हो, ठीक है, या वो एक से ज्यादा उसको भी हूरे मिले, तो अल्लाह ताला उसकी ख्वाहिश पूरी कर सकता है। हाँ, वो इस तरह कर सकता है कि उसको जन्नत में मर्द बना दे। वीडियो को ये अपनी बात से ना, इसने कहा तो है उसको एक से ज्यादा शौहर मिले, लेकिन साथ ही इसने ना अपनी बात से रजू करके ये कहा कि उसको हूरे मिले, मतलब कि ये ना वही पीछे कह चुका है। नहीं रजू नहीं किया, वो कह रहा है उसको चार देगा। वो असल में ये ना गंदा आदमी है, तो नहीं मैं सुने तो सही, लेकिन उसने पहले गलती से ये कह दिया था, सुने तो सही, इंसान ने उसने गलती से कह दिया था कि उसको शौहर मिलेंगे, सुने तो सही, बाद में उसने रजू करके कहा कि उसे और नहीं रजू नहीं, तो शौहर में फर्क तो है। और नहीं रजू नहीं करें ना, थोड़ी सी और पीछे मैं कर देता हूँ, सुन ले जरा, सुनते भी तो नहीं है आप। वो पता है ये कह रहा है कि अगर कोई औरत ये चाहती है कि उसको 4 हूरे मिले या 4 शौहर मिले, वो असल में अब दुनिया की कोई औरत भी ये नहीं चाहती कि मुझे हूरे मिले, और हूर भी औरत है, और इधर से औरत को वो क्या हम जिन्स परस्ती कराना चाह रहा है, ये असल में गंदा आदमी। अल्लाह ताला कुदरत तो रखता है कि एक औरत को औरत दे दे, औरत को मर्द बनाते। नहीं कुदरत रखता है ना भाई, ये अल्लाह कुदरत रखता है कि औरत को औरत दे दे और मर्द को मर्द दे दे जन्नत के अंदर। नहीं तो फिर इसने ये भी कहा ना, पहले इसने मर्द का बाद में हूरों पे आ गया। ओ नहीं, मर्द नहीं, वो या बीच में डाला है। दोबारा सुन कि हाँ, मैं जवाब देता हूँ। औरतों से ये कहे कि इंशाल्लाह आपके लिए हर वो चीज होगी जो आप ख्वाहिश करेंगे। ऐसा ये भी याद रखे, हर को याद रखना है, हर वो चीज जिसकी तो पहले सर आप अपना कीदा वादे कर दें कि आप तो सुने, हमारी तो डैमेज हैज बीन डन हो गया, हमारा कीदा तो नहीं, अब नहीं हमारी दुकान बंद है, हमारे कीदा तो सवाल कर, आप अहल ही नहीं है, आप लोग अहल ही नहीं है हमारे कीदे के ऊपर सवाल करना, क्योंकि हमारी तो डैमेज हैज बीन डन हो गया ना। पहले दुकाना साडियां खोलो तो फिर अगला तुम सवाल करे जे, तो दुकाना तो कर दित्तियां साडियां बंद, हुण ना तुसीं साडे नाल कोई सवाल ना करो। मैंने ये कहा कि मैं मिर्जे के साथ हूं भाई ना भाई ना साडियां दुकानां बंद ने भाई, इंज ना करो, तुसीं दोबारा दुकानां खोल दिओ पे।
दुकाना खोल गई तो फिर काम तो खराब हो गया ना। एक बंदा है ऊपर। अच्छा ये सुने जरा, ये सुने। हाँ सुना है। जो कुरान हकीम में है कि जन्नती के लिए हर वो शय है जो वो ख्वाहिश करेगा। अगर किसी औरत के लिए, या वो जवाब है जो हमदी साहब ने भी दिया, मैं देता हूं जवाब। अगर किसी औरत की ये ख्वाहिश है कि उसके लिए एक से ज्यादा मर्द हो, ठीक है, या वो एक से ज्यादा उसको भी हूरे मिले कि उसके लिए एक से ज्यादा मर्द हो, ठीक है, या वो एक से ज्यादा उसको भी हूरे मिले कि उसके लिए एक से ज्यादा मर्द हो, ठीक है, या वो एक से ज्यादा उसको भी हूरे मिले कि उसके लिए एक से ज्यादा मर्द हो, ठीक है, या वो एक से ज्यादा उसको भी हूरे मिले कि उस। समझ आई कि नहीं? वो हम जिन्स परस्ती करवाना चाह रहे हैं। समझ आ गई। इधर देखे, इधर देखे। अच्छा हाँ जी बताएं। बिल फर्ज आपकी वालदा कि वहां नियत बन जाती है 4 हुरे लेने की या 4 शोरों की, 2 ही नीयतें होंगी ना उसकी, 2 उसकी ख्वाहिशें होंगी। तो वो कहता है हाँ हो सकता है, ये कोई मुश्किल नहीं, अल्लाह तो हर चीज पे कादर है। वो ये कह रहा है। तो क्या आप समझते हैं ये ठीक है उसने बात की है कि गलत की है? नहीं, अब मेरे नजदीक ना मिर्जा इंसान है, तो इंसान से गलती हो जाती है तो उसकी गलती थोड़ी सी मैं दुरुस्त कर देता हूँ। यार बात सुने, पहले तो वीडियो का बता दे, उसकी ये वीडियो ठीक है कि गलत है? अगर तो आप ठीक कहते हैं तो फिर ही आप उसकी तो जी पेश करेंगे ना। अगर आप गलत कहेंगे फिर तो काम खराब हो गया ना, फिर तो गया बढ़ गया। मैं उसकी गलत को ठीक करके नहीं, अभी पहले बता दे कि ये ठीक उसने कहा कि गलत कहा है। उसने ये बात गलत कही है। बस ठीक है, बस बात खत्म होगी। हाँ अगर आप मुझे मौका देंगे तो मैं नहीं मौका दूंगा मैं। क्यों मौका? आपका वक्त आपका भी बर्बाद करूं, अपना भी बर्बाद करूं और सुनने देखने वालों को भी बर्बाद करूं। तो मुझे भी जब मैं भी कह रहा हूँ ये गलत है, आप भी कह रहे हैं गलत, बात खत्म हो गई। फिर तो दोनों मुत्तफिक हो गए हैं ना एक चीज के अंदर। ठीक है, मुत्तफिक हो गए हैं जी, ठीक हो गया। तो ये है कि अब चलो क्या बनेगा, किसका क्या बनेगा? वो दूसरी कब्रों पे आके मांगने वाला, उसका क्या बनेगा? नहीं वो तो डैमेज है, वो तो डैमेज है। ये तो मसला हल हो गया ना। नहीं वो मैं कह रहा हूँ वो तो डैमेज है, बिन डन हो गया। दुकान बंद हो गई है, कब्रों की, मज़ारों की, इन फिरकों की दुकानें बंद कर दी हैं। दुकान क्यों खोलना चाह रहे हैं आप? मुझे बताएं। मतलब ये आपको जवाब नहीं दे रहा है। क्या जवाब? मैं जवाब दे तो रहा हूँ। ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ 2 ਸ਼ੋਹਰਾਂ ਦੇ ਭੈਣ ਦੇ ਸ਼ੋਹਰਾਂ ਦਾ ਉਹ ਲੈਵੇਗਾ ਲਿਖ ਕੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਵਾਬ ਵੀ ਲੈ ਲੈ। नहीं मलक बात ये है कि ये जो सवाल कर रहे हैं ये दुकानों का कर रहे हैं, तो दुकानें तो बंद है। तो ना सवाल है ये एक हमारा भी सवाल है कि दुकानें तो हो गई हैं बंद। उमर मुगल साहब आए, उमर भाई आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो रायल मुगल भाई, इनके ना माइक का शुरू दिन से कोई मसला है। इस्लामुल्लाह भाई आप बोल रहे। मुफ्ती जैनुल आबिदीन साहब आप बोल रहे। जिस तरह ग्रामी, जिस तरह के ये साहब बार बार एक चीज़ का सवाल कर रहा है, तो पहली बात तो ये है, ये समझना चाहिए कि कोई शख्स भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला को छोड़कर अल्लाह ताला के अलावा किसी से भी दुआ नहीं करता। जहाँ से इन लोगों को पड़ता है मसला, तो वो है इस्तिगासा। यानी इनको दुआ और इस्तिगासा का मतलब और मफहूम नहीं आता। जो बुनियादी चीज़ें हैं वो कभी भी जूनियर जो मिर्ज़ा जेलमी है वो इनको नहीं सिखाएगा। अगर वो बुनियादी चीज़ें इनको बतला दे और इनको सिखला दे और फ़र्क इनको समझा दे, तो फिर हकीकत ये है कि उसकी अपनी अकेडमी बंद हो जाती है जो कि 2-3 मरले पे है, तो उसका जो है वो नामो निशान नहीं बाकी रहता। दुआ और इस्तिगासा का बुनियादी फ़र्क अगर आप फरमाएंगे तो मैं यहाँ पे अर्ज़ कर दूंगा, वरना ये वहाँ जाके उससे पूछें पहले कि दुआ और इस्तिगासा के अंदर क्या फ़र्क क्या है, और इस्तिगासा जो करना है किसी से क्या कुरान और सुन्नत में उसकी इजाज़त भी है या नहीं है। और दूसरी बात यह है
کہ جس طرح مردوں سے کوئی چیز طلب کرنا یا استغاثہ کرنا جائز یا ناجائز ہے، اسی طرح پھر زندوں سے بھی استغاثہ کرنا جائز یا ناجائز ہونا چاہیے، یا ان کے لیے دونوں میں فرق ہے کہ زندوں سے تو مدد طلب کی جا سکتی ہے، مردوں سے جو ہے وہ کوئی چیز طلب نہیں کی جا سکتی۔ اگر تو یہ فرق کرتے ہیں تو وہ فرق کس شرعی دلیل کے تحت ہے، پھر ان سے یہ پوچھا جانا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب زندوں سے مدد طلب کرنا جائز ہے تو پھر مردوں سے مدد طلب کرنا جائز کیوں نہیں ہے؟ اب ان کو یہ بھی مسئلہ سمجھانا پڑے گا کہ دنیاوی زندگی اور برزخی زندگی کا کیا فرق ہوتا ہے۔ دنیاوی زندگی کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو انسانوں کو قوت اور طاقت حاصل ہوتی ہے، مرد مومن جب وصال کر جاتا ہے اور تہہ قبر چلا جاتا ہے، قرآن و احادیث سے یہ مضمون اور یہ مفہوم بالکل واضح ہے کہ ان کا مقام اور مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑھا دیتا ہے، ان کی سماعت بڑھا دیتا ہے، ان کی بشارت بڑھا دیتا ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے ہوتے ہیں اور مقرب بندے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آزادی عطا فرما دیتا ہے۔ یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے۔ جو کفار ہوتے ہیں، مشرکین ہوتے ہیں، نجس ہوتے ہیں، منافقین ہوتے ہیں، بت پرست ہوتے ہیں، صلیب کے پجاری وغیرہ وغیرہ، یہ جو قادیانی اس قسم کے جتنے بھی یہ گستاخ اور یہ مرتد اور صدیق لوگ ہیں، تو ان کو تو اللہ تعالیٰ ان کی روحوں کو تو بند کر دیتا ہے اور قید کر دیتا ہے۔ لیکن مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ، عقائد میں سے ایک عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں، جو مسلمان ہوتے ہیں، ان کی کیفیت ایسی نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ ان کی ارواح کو قید کر دے، جس طرح کہ مشرکین کی ارواح کو قید کر دیا تھا، جس طرح اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کی ارواح کو قید کر دیتا ہے، کیا اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کی ارواح کو بھی قید کرے گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ پھر تو آپ نے تو کوئی فرق ہی نہ چھوڑا اللہ کے دشمنوں میں اور اللہ کے دوستوں میں، یعنی جن کی زندگیاں ساری کی ساری زندگیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکام ہیں ان کی اطاعت و اتباع اور فرما برداری کرتے ہوئے گزری ہو، پھر وہ بھی برابر ہوں، اور جو باغیان ہیں، جو دشمنان ہیں، وہ بھی برابر ہوں۔ تو مجھے بتائیے کہ پھر اسلام جو پیغام لے کر آیا ہے اور جو اسلام کا ماننے والے ہیں، تو اسلام کی کیا حیثیت ہوگی؟ اچھا، ایک منٹ ذرا آپ کی گفتگو جاری ہے تو ابھی ہاف ٹائم ہے، اور جناب مجھے اعلان کرنا ہے، اعلان سماعت کریں جی توجہ سے۔ کیا ان فتنوں کو دیکھ کر آپ کا دل نہیں ٹوٹتا؟ کیا آپ دکھ نہیں محسوس کرتے کہ امت مسلمہ، امت محمدیہ کتنی دور جا رہی ہے، اور یہ فتنے سر اٹھا رہے ہیں، اور ان فتنوں کے اندر یہ امت مسلمہ گر رہی ہے۔ ہم ایک جامعہ بنا رہے ہیں، جامعہ ختم نبوت، جس کے اندر تقابل ادیان اور مذاہب کی تعلیم دی جائے گی۔ نو مسلمین کو دعوت دی جائے گی کہ وہ آ کے ہمارے پاس پڑھیں، جہاں پر لڑکوں کو بھی تعلیم دی جائے گی اور لڑکیوں کو بھی تعلیم دی جائے گی۔ ایسے علماء اور سکالر تیار کیے جائیں گے کہ جو غیر مسلموں کے اٹھائے گئے اعتراضات کے جوابات دے سکیں گے۔ جامعہ ختم نبوت کی اراضی خریدنی ہے، اور 2 کنال جگہ جناب آپ کی منتظر ہے اور مخیر حضرات کی منتظر ہے کہ مخیر حضرات توجہ فرمائیں، اور کم از کم یہ جگہ سب سے پہلے ہم خرید لیں، اس کے بعد اس کی تعمیرات کے مراحل ہوں گے۔ تو ابھی یہ زکوٰۃ نکالنے کے ایام ہے، رجب، شعبان اور رمضان، تو دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنی زکوٰتیں کم از کم جو ہیں یہ جامعہ ختم نبوت کو دیں۔ یہ تو زکوٰۃ تو آپ کے اوپر فرض ہے، آپ نے نکالنی ہی نکالنی ہے۔ اپنے رزق حلال میں سے بھی آپ نکال کے یہ جامعہ کی جو اراضی ہم نے خریدنے کی کوشش کی ہے اور اعلان کی ہے، اس کے اندر ہماری مدد کریں۔ اللہ حضرت فاضل بریلوی نے اپنا 10 نکاتی ایجنڈا پیش کیا تھا، جس کے اندر سب سے پہلے ہی انہوں نے چیز یہ رکھی کہ ایسے عظیم الشان مدارس کھولو کہ جو امت مسلمہ کے عقائد اور نظریات کی حفاظت کر سکیں۔ تو اللہ حضرت فاضل بریلوی کے اس خواب کو آپ لوگوں نے پورا کرنا ہے، اور جامعہ ختم نبوت بننا چاہیے، اور اس کے بنانے کے اندر مخیر حضرات سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اس کی طرف توجہ فرمائیں، اور کم از کم یہ جگہ پہلے لے لیں، اس کے بعد تعمیرات کی کمپین ہم چلائیں گے۔ جی شاہ جی۔
جی میں یہ عرض کر رہا استاذ گرامی گزارش یہ ہے کہ جو قبروں پہ جا جواز کے صاحب ایک مزارات منٹ پہ جا رکیے کے جی جو قبروں پہ جا کے یا مزارات پہ جا کے مانگا جاتا ہے تو یہ استغاثہ ہے. دعا فقط اللہ سبحانہ و تعالی سے کی جاتی ہے. دعا عبادت ہے اور عبادت کسی قسم کی کسی کے لیے بھی روا نہیں ہے. عبادت اللہ تعالیٰ کی ہے. لیکن استغاثہ جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کیا جا سکتا ہے اسی طرح اللہ کے بندوں سے بھی استغاثہ کیا جا سکتا ہے. یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ سے استغاثہ کا معنی ہوتے ہیں مدد چاہنا. غوث مدد کو کہتے ہیں. تو استغاثہ مدد طلب کرنا. تو جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد طلب کی جا سکتی ہے، استغاثہ کیا جا سکتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے بندوں سے بھی استغاثہ کیا جا سکتا ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں اس کی مثالیں بھی موجود ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ایک مقام پر ارشاد فرماتا ہے فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيعَتِهِ عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِّهِ. تو یہ دیکھیے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک بندہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک بندہ، ان کا حامی، وہ آل فرعون یعنی فرعون والوں میں سے ایک بندے کے مقابلے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مدد طلب کرتا ہے. اور لفظ کیا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائے؟ استغاث، جس کو میں بار بار کہہ رہا ہوں استغاثہ. فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي، یہ غالباً سورہ قصص ہوگی، اس کو دیکھا جا سکتا ہے. شاید ممکن ہے کہ سورت میں کوئی فرق ہو، میرے خیال میں سورہ قصص ہے. فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيعَتِهِ عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِّهِ. تو جو شخص ان کی قوم میں سے تھا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے، اس نے دوسرے شخص کے مقابلے میں، کون دوسرا شخص؟ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دشمنوں میں سے تھا، کیا کیا؟ موسیٰ علیہ السلام سے استغاثہ کیا، مدد طلب کی. تو حالانکہ استغاثہ اللہ تعالیٰ سے بھی جائز ہے، اللہ تعالیٰ سے بھی کیا جا سکتا ہے. جیسے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں ایک مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِذْ تَسْتَغِیثُونَ رَبَّکُمْ. تو دیکھیں اس آیت میں اس مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تم نے مدد طلب کی اپنے رب سے، یعنی جب تم نے اپنے رب سے استغاثہ کیا. تو طلب کرنا، مانگنا، مدد مانگنا اللہ تعالیٰ سے بھی جائز ہے اور اللہ تعالیٰ کے بندوں سے بھی جائز ہے. میں نے یہ دو مقام سے قرآن مجید کی آیت تلاوت کی ہے. جو یہ بھائی بار بار کہہ رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں توبہ کر لوں گا اور چھوٹے بڑے مرزا پہ لعنت بھیجوں گا، اب اگر اس کو یہ مسئلہ سمجھ آ گیا ہے تو اس پر یہ لازم ہے کہ اگر یہ قرآن مجید کو حرف آخر سمجھتا ہے تو اپنے مرجے پہ لعنت بھیجے ابھی کے بھی، اور ہمیشہ کے لیے اس پہ لعنت بھیج کے تو مسلمانوں کے ساتھ اور مسلمانوں کے عقائد کو تسلیم کرے اور مانے. اس کے اوپر اور بھی بہت سارے دلائل دیے جا سکتے ہیں، کوئی ایک آدھ قرآن مجید سے دلیل نہیں ہے، بے شمار دلائل اس کے اوپر دیے جا سکتے ہیں. لیکن خاص یہ لفظ کہ مزارات پہ جا کر یعنی اللہ کے بندوں سے مانگنا، تو بھائی یہ دعا نہیں ہے. دعا اور استغاثہ میں فرق ہے. دعا اللہ تعالیٰ سے ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ. اور اسی طرح اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پاس آ کے میرے بندے آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ہمارا رب کہاں ہے، تو آپ فرما دیں کہ رب بہت قریب ہے. جب بھی تم اس سے طلب کرتے ہو تو وہ تمہاری دعاؤں کو تمہاری دعاؤں کو اجابت یعنی قبولیت عطا فرماتا ہے. تو دعا تو فقط اللہ تعالیٰ سے ہے، دعا کسی سے بھی نہیں کی جا سکتی. ہاں مانگنے کے دو لفظ ہوتے ہیں، ایک دعا ہے اور ایک استغاثہ ہے. دعا اللہ کے لیے خاص ہے اور استغاثہ عام ہے. اللہ تعالیٰ سے بھی استغاثہ کیا جا سکتا ہے اور اللہ کے بندوں سے بھی کیا جا سکتا ہے. تو جس طرح اللہ تعالیٰ کے زندہ بندوں سے استغاثہ کیا جا سکتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے جو بندے وصال کر جائیں ان سے بھی استغاثہ کیا جا سکتا ہے. یہ کون سی شریعت ہے کہ زندہ ہوں تو ان سے استغاثہ جائز اور وصال کر جائیں تو ان سے استغاثہ جائز نہیں ہے؟ اس کے اوپر کیا شرعی دلیل ہے جی؟
تو لہٰذا مزارات پہ جا کے اگر کوئی مانگتا ہے، دعا کرتا ہے، تو دعا تو اللہ تعالیٰ سے ہی ہے۔ ہاں استغاثہ اللہ کے بندوں سے کیا جا سکتا ہے، مگر اس کے اندر بھی یہ بات یاد رکھی جائے کہ جب اللہ کے بندوں سے مدد طلب کی جاتی ہے تو اس کے اندر بھی عقیدہ و نظریہ اہل ایمان کا یہ ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں مدد کرے گا، اللہ نہ چاہے تو یہ ہماری مدد کر سکتا ہے، یا یہ ہمارا حمایتی بن سکتا ہے، یا یہ ہمارا مددگار ہو سکتا ہے، یا یہ ہمارا سفارشی ہو سکتا ہے۔ نہیں، ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے مسلمانوں کا۔ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی چاہے گا تو ہی کام ہوگا، تو ہی فریادیں بر آئیں گی۔ اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے گا تو کوئی فریاد کا سننے والا نہیں ہے، حتیٰ کہ کوئی ولی اور پیغمبر بھی نہیں سننے والا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ اذن اپنے محبوب بندوں کو عطا کیا ہے، یہ شان، یہ رتبہ، یہ عظمت عطا فرمائی ہے۔ کیا قرآن مجید سورہ آل عمران کی وہ آیات طیبات نہیں ہے؟ وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ وَجَدَ عِندَهَا رِزْقًا قَالَ يَا مَرْيَمُ أَنَّىٰ لَكِ هَٰذَا قَالَتْ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ۔ تو ہر جگہ برابر نہیں ہے، بعض جگہوں سے افضل ہیں اور مرتبے میں زیادہ ہیں۔ جس طرح کہ سب انسان برابر نہیں ہیں، اسی طرح سب مقامات اور سب جگہیں اور سب مکانات بھی برابر نہیں ہیں۔ بعض وہ جگہ ہیں کہ جہاں پہ اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، بعض وہ جگہ ہیں جہاں پہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، حضور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ ناپسندیدہ مقامات میں سے جو سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ ہیں وہ بازار ہیں، اور سب سے زیادہ محبوب جگہیں اور پسندیدہ جگہیں وہ مساجد ہیں۔ تو پتہ چلا کہ سب جگہ محبوب نہیں ہیں، کچھ جگہ وہ اللہ تعالیٰ ان پہ غضبناک ہوتا ہے، وہ ناپسند فرماتا ہے ان کو، اور کچھ جگہ وہ ہیں کہ جن جگہوں کو اللہ پسند کرتا ہے۔ تو اسی طرح جہاں پہ اللہ، یہ مسجدیں کیا ہوتی ہیں؟ سجدہ گاہ۔ کس کا سجدہ گاہ؟ بندوں کی سجدہ گاہ۔ تو جن بندوں کی وجہ سے مسجدوں کو مقام اور مرتبہ اور عزت ملے، تو مسجدیں تو معتبر ہوں۔ کیا خیال ہے وہ اللہ کے ولی اور محبوب بندے معتبر نہ ہوں گے اللہ کی نگاہ میں؟ تو حضرت زکریا علیہ السلام حضرت مریم کے پاس آ کے محراب میں، یعنی ان کی عبادت گاہ جہاں پہ حضرت مریم اللہ تعالیٰ کے حضور سر بسجود ہوتی تھی، وہاں آ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اور یہ بالکل موجود ہے۔ میں نے بھی آیات پڑھی، وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ۔ جب آپ حضرت مریم کی عبادت گاہ والے کمرے میں داخل ہوئے تو آپ نے وجد عندها رزقا، تو وہاں پہ انہوں نے حضرت مریم کے پاس اللہ کا رزق پایا۔ آپ نے فرمایا، قال یا مریم انا لکی ھذا، مریم یہ کہاں سے آیا یہ سارے پھل؟ قالت هو من عند اللہ، کہ اللہ کی طرف سے ہے، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ تو حضرت زکریا جو کہ اس وقت بہت بڑی عمر ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کو صاحب اولاد نہیں کیا تھا، انہوں نے وہیں کھڑے کھڑے فنادته الملائکہ وهو قائم یصلی فی المحراب، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو وہ دعا قبول ہو گئی۔ اور یہ جو آیت میں نے اب پڑھی ہے، فرشتے وہیں پہ قبولیت کی سند لے کر آ گئے، اور فرشتوں نے پکار کر کہا فنادته الملائکہ وهو قائم، اور وہ بھی کھڑے تھے یصلی فی المحراب۔ حضرت مریم سلام اللہ تعالی علیہ ورضی اللہ تعالی عنہا کی عبادت گاہ، اس کمرے کے اندر آپ ابھی موجود تھے۔ جب آپ نے دعا کی، اللہ نے فوراً اجابت کا صحرا اور قبولیت کا صحرا عطا فرما کے تو فرشتوں کو بھیج دیا کہ جاؤ یہ خوشخبری لے کر جاؤ، اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ تو بعض جگہیں یعنی اللہ والے وہ ہوتے ہیں کہ جہاں پہ وہ بیٹھ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے مقام اور مرتبوں کو بلند کر دیتا ہے۔ تو جب اللہ کے وہ پسندیدہ بندے ہوتے ہیں، جہاں پہ وہ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بیٹھنے کی جگہ بھی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہوتی ہیں، پسندیدہ ہوتی ہیں۔ قبر والوں سے مایوس ہونا، میں یہاں پہ اور بہت ساری آیات طیبات ہیں، بہت باتیں کی جا سکتی ہیں، میں یہاں پہ اینڈ پہ ایک آیت طیبہ پڑھ دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ 28ویں سپارہ میں سورہ ممتحنہ کے اینڈ پہ آخر پہ یہ ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم قد یئسوا من الآخرۃ کما یئس الکفار من اصحاب القبور۔ اے ایمان والو، ان کفار کے ساتھ دوستی نہ لگاؤ،
جن پہ اللہ کا غضب ہوا، اس قوم کے ساتھ دوستی نہ لگاؤ، جرانہ نہ لگاؤ. کیوں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید ہو گئے ہیں، جس طرح کہ یہ لوگ قبر والوں سے نا امید ہو گئے. تو قبر والوں سے نا امید ہونا، مایوس ہونا، یہ کفار کا طریقہ ہے. اور یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ کا جو محبوب بندہ اچھی زندگی بسر کر کے، اچھے اخلاق والی زندگی بسر کر کے، عبادات والی اور ایمان والی زندگی بسر کر کے اس دنیا سے جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو مرنے کے بعد غیر معتبر نہیں تھا، بلکہ اس کی عزت و شان اور عظمت و مقام و مرتبہ میں اضافہ فرما دیتا ہے. اور قبر میں جا کے ان کی جو شانیں ہوتی ہیں وہ بلند ہو جاتی ہیں. جب زندوں سے استغاثہ کرنا جائز ہے تو اللہ کے بندوں سے جب وہ وصال کر جائیں تو بھی ان سے استغاثہ کرنا جائز ہے. اور استغاثہ میں مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی مدد سے یہ میرا کام جو ہے وہ ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ ان نیک بندوں کے وسیلہ جلیلہ سے اور ان کے تصدق سے میرے حال پہ ضرور رحم فرمائے گا. جی استاذ. اچھا، یہ کیا نام ہے آپ کا جواد صاحب، ایک سوال کا جواب دیں. سر جی میں بول سکتا ہوں. میں آپ کو بولنے کے کہہ رہا ہوں. آپ مجھے بتائیں گے کہ مولا کس کو کہتے ہیں؟ آپ کے نزدیک مولا کس کو کہتے ہیں؟ مولا تو مدد کرنے والا ہے نا، تو مدد کرنے والا، وہ کوئی انسان بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا. جو بات میں پوچھنا چاہ رہا تھا وہ آپ نے بتا دی ہے. مولا کے اور بھی بڑے ترجمے ہیں، تو اور بھی بہت ہیں، لیکن مشہور ترجمہ یہی ہے، معاون، مددگار. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا ترجمہ ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا، یہاں پر میں قرآن پاک کی ایک آیت صرف وہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں، اور یہ سورہ التحریم ہے اور آیت نمبر 4 ہے، اور سائیڈ پہ یہ ترجمہ کنز الایمان بھی کھلا ہوا ہے. یہاں پہ ذرا دیکھیے، اللہ پاک فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ. اللہ فاضل بریلوی اس کا ترجمہ یہ کر رہے ہیں کہ بے شک اللہ ان کا مددگار ہے، اور جبرائیل اور نیک ایمان والے، اور اس کے بعد فرشتے مدد پر ہیں. اب یہاں پر دیکھیے گا کہ جناب اللہ پاک بھی مددگار ہے، ساتھ اس کے فرشتے، جبرائیل امین، اور تمام کے تمام صالح المومنین. اس کا دائرہ کار بہت وسیع ہے. جی وہ مددگار ہیں، آپ کو علم مت دیں گے، آپ کے نا علم اضافہ کریں گے. نہ یہ کہاں پہ لکھا ہے؟ یہ کہاں پہ؟ یہ بھی تو نہیں نا لکھا کہ وہ آپ کو جنت دلا سکتے ہیں، آپ کے گناہ بخشوا سکتے ہیں. سب کچھ کر سکتے ہیں نا. سنے تو صحیح نا، ذرا سنے تو صحیح. آپ کہہ رہے ہیں، سنے تو صحیح یار، سنے تو صحیح. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے مراد ہے کہ وہ علم دیں گے، جبکہ جنت میں نہیں وہ پہنچا سکتے. تو جنت دینے والی تو اللہ کی ذات ہے نا. سننے تو صحیح یار، سوال تو سن لو یار، تھی اپنا ہوں پھر بولو گے. اب یہاں پر یہ دیکھیں، یہ ایک ایسی صفت ہے مولا کی، اللہ نے سب سے پہلے اپنی طرف یہ منسوب کی ہے کہ میں ہوں مولا. فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ. تو اگر تو یہ مانا جائے گا کہ بھائی یہ اگلے جو ہیں یہ صرف جناب علم دے سکتے ہیں، تو پھر یہ بھی مانا جائے گا کہ اللہ بھی صرف علم ہی دے سکتا ہے. یہاں پہ قرآن کی آیت کے اندر تو ایسا کچھ نہیں ہے، کوئی ڈیفائن نہیں کیا کہ وہ جنت میں اللہ تعالیٰ رحیم ہے نا، جنت کی رہنمائی کریں گے کہ نہیں کریں گے. نہیں، اللہ تعالیٰ رحیم ہے نا. نہیں، یہاں پہ بات ہو رہی ہے مولا کی. نہیں میں آپ کو جس طرح آپ مجھے سمجھا رہے ہیں نا، تو میں بھی تھوڑا سی عرض کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ بھی رحیم ہے، نبی پاک بھی رحیم ہے. جی بالکل رحم ٹھیک ہے، کرتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، کرم بھی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھی ٹھیک ہے. رحیم ہے. اللہ پاک کا حقیقی طور پہ رحیم ہے، نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم مجازی طور پہ رحیم ہے، صفت مجازی ہے. نہیں تو ادھر آپ یہ تو نہیں نا مخلوقات کی طرف جب اللہ کی صفات القاء کرتی ہیں تو وہ صفات مجازیہ ہوتی ہیں، جیسا کہ یہ ایک مولا کی صفت ہے.
अल्लाह पाक हकीकी मौला है और जिब्राइल और सालिहुल मोमिनीन और मलाइका जो हैं ये मजाजी मौला है। सर जी आप मुझे 10 मिनट बोलने का मौका दे सकते हैं प्लीज? 10 मिनट पहले इसका तो कोई जवाब दे दे। नहीं कुछ रिव्यू करनी है मैंने। जी जी फरमाएं। तो पहले तो मैं शुरू कर रहा हूँ, कसम है मुझे अल्लाह की पाक ज़ात की, मैं इधर मुनाजरा करने के लिए नहीं आया, ये मैं सिर्फ कर इसलिए रहा हूँ कि आप मुझे मजबूर कर रहे हैं। साथ साथ आपने जवाब भी देते जाए। क्या जवाब देना है जनाब? नहीं जवाब देना पहले आपने मुझे मिर्जा की वीडियो दिखाई, हालांकि मैं नहीं आप कह रहे हैं कि जनाब मैं रजू करने लगा हूँ, मुझे 10 मिनट चाहिए। नहीं आप चुप हो जाएं। नहीं अभी शुरू हुआ है ना सर, अभी शुरू हुआ है। या तो फिर आप बोल लें या हमें भी बोलने दें, फिर ये तो आपने खुद ही चुप करवाया हमें। मैं कुछ अर्ज कर रहा हूँ ना करें अर्ज। कि मैं पहले मैं आपको बता दूं, मैं ना आपकी रोजाना वीडियो देखता हूँ। अच्छा जी माशाल्लाह। तो मुझे खौफ है इस बात का कि जब मैं वीडियो देख रहा हूँ तो मेरी अम्मी ना पास बैठी हो। हाँ तो सही मैं रो होगी। के अर्ज कर रहा हूँ हाँ कि बिल्कुल है, बात भी ऐसे ही है बिल्कुल। मैं रो के अर्ज कर रहा हूँ कि आपकी ना इधर बेहयाई बहुत ज्यादा है। हाँ हाँ नहीं हम मिर्जा जूनियर जेलमी की बेहयाइयाँ और मिर्जा सीनियर गुलाम का नहीं, की बेहयाइयाँ नहीं पेश बात करते हैं, और आपकी हम जो तो देखें नाकिल हैं, हम नाकिल हैं, हम अपनी तरफ से तो कुछ नहीं पेश करते। नहीं बात आपकी ठीक है, इधर बहुत बंदे देखने वाले हैं। जिस कोई तरह बात मुफ्ती नहीं, साहब ना ने देखें, हमने कब कहा किसी को जबरदस्ती तो नहीं कि देखो भाई तुमने नहीं लाजमी देखना। मुफ्ती जैन ने मुझे कितना अच्छा जवाब दिया, मुझे नहीं इनका वो लहजा तो वो एक बहुत चीज ही ज्यादा अलग है, पसंद लेकिन देखे जब सेक्स की बारी आएगी तो वो वीडियो दिखानी पड़ेगी कि नहीं मिर्जा जूनियर जेल में। नहीं बात ठीक है अब सर, इधर सेक्स के कितने अंदर बंदे बैठे आप हैं, भले अगर उसके अंदर अच्छाई तलाश करें या बुराई, वो आपकी अपनी सरदर्द है, हमारी तो नहीं है। असल में सारे ये तो मिर्जा जेलवी से ये कहना चाहिए ना कि वो इस किस्म के शोशे ना छोड़ा करे, हाँ ताकि वो ये अब चीजें देखिए ना ये बयान मैं की जाए। दोबारा वो इस तरह की वही बगैरतियां वीडियो यहाँ छोड़ेगा और पे फिर वो लगाता हूँ, आप मुझे बताएं, ये बताइए। नहीं अब रहने देना, आप नहीं रहने क्यों दे? अगर मेरी ये बात तो सुनिए ना, इतनी मुफ्ती बेशर्मी साहब। वाली चीजें हैं तो लानत क्यों नहीं डालते आप इसके ऊपर? लानत डाल दें। सर जी 10 मिनट मैंने लिए हैं आपसे, मैं इसके ऊपर लाने डाल के जाऊँ? हाँ डाल दे फिर अभी डाल दे, पहले लानत अगली बात बाद में। नहीं लाने डालने से पहले मैं कुछ बातें बता रहा हूँ ना कि जो मुझे इधर अच्छी नहीं लग रही वो। तो अभी मुफ्ती साहब के पास इस बात का जवाब था, मुझे पता है, कसम से अर्ज कर रहा हूँ कि इसके अलावा बहुत सारे जवाब है जो अभी आपने मुझे नहीं दिए। कब्रों के ऊपर जाके मांगना चाहिए कि नहीं, तो कई हिस्से तो कब्रों के ऊपर जाके मांगना चाहिए कि नहीं यार, उसके ऊपर भी नहीं आ रहे तुम कभी उधर पटोसियां मार के। अच्छा सुनो फिर ये मौला का पहले जवाब दो, फिर दो, फिर मौला का जवाब दो, मौला का जवाब। अरे नहीं छोड़ दो, अब मौला का मतलब होता है मददगार, मुआविन। बता जरा, अब अल्लाह ने तो नहीं कहा कि जब जिंदा होंगे तो मददगार होंगे, जब मर जाएंगे तो मददगार नहीं होंगे? बता, ये कायदा को लिया है कि अल मुतलक यजरी अला इतलाक ही, मुतलक अपने इतलाक के ऊपर जारी होता है, ये जिंदा और मुर्दा सबके लिए यकसा होगा। चल दे जवाब। सर जी मुझे ही पता है, मैं चल दे ना जवाब फिर, भागूंगा तो चल दे जवाब। बताओ मुझे कि ये जो मुर्दे हैं ये मददगार हैं कि नहीं? आपसे अर्ज है, ये जो मुर्दे हैं मददगार हैं कि नहीं? ये जो मुर्दे हैं मददगार हैं कि नहीं? आपसे ये मुर्दे जो औलिया अल्लाह हैं मददगार हैं कि नहीं? है ना, क्यों नहीं? है, बस ठीक है, बात खत्म हुई। ऐसे ही जबड़ी मार के बैठ गए हो तुम यार। सर जी मैं आपको जो बात समझा रहा हूँ ना, प्लीज आप क्या समझा रहे हो? चल अब डाल दे लानत मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर। नहीं वो तो मैं डाल रहा हूँ। चल डाल ना, डाल रहा हूँ, कब डालोगे? अभी भी डालता हूँ। डालो लानत। लेकिन मुफ्ती जैन साहब ने मुझे जवाब ओ भाई ठीक है, पहले लानत मिर्जा जूनियर पे, पहले लानत, अगली बातें बाद में। उसके बाद आप मिर्जा जूनियर पे लानत डाल दो फिर। नहीं लानत डालोगे तो तुम्हें मैं पकड़ के रखूंगा, इधर से मैंने हिलने नहीं देना। ठीक है, चल डाल मिर्जा जूनियर जेलमी पे लानत। लानत डाल दी है। ये क्या कब डाली है? कब डाली है? मैंने अभी डाली है। चल दोबारा डाल दो। पहले भी नहीं सुना, मैंने नहीं सुना इसके ऊपर। मैंने नहीं सुना। खुदा की लानत है। क्या हुआ है? मैं कह रहा हूँ इसके ऊपर मेरी लानत है। किसके ऊपर? लानत है किसके ऊपर? मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर। हाँ
क्या हुआ है? तो अब आप मेरी बात क्या हुआ है समझ ही नहीं आई, क्या कहा है मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर? अच्छा आला हजरत का ना दोबारा अल्लाह हजरत को बाद में, अल्लाह हजरत बाद में डाल लानत। नहीं, उनका ना इधर डाल लानत तो डालना पहले। पिछले 2-3 घंटों से तुम बैठे हुए हो और दिमाग हमारा खपा रहे हो। मुझे चल लानत डाल मिर्जा जूनियर के ऊपर, खोल के लानत डाल, खोल के लानत डाल, मंजूर होगा, लानत डाल, खोल के लानत डाल इसके ऊपर। कसम मुझे अल्लाह की दाद की मैं इसके ऊपर लानत डाल। किस इसके ऊपर? फिर इसके ऊपर नाम तो लो। इसके ऊपर मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर, मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी। क्या हुआ है इसको? अब ठीक है, इसके ऊपर लानत है मेरी। फिर इसके ऊपर ओए पूरा सेंटेंस बोलो। मैं बोलता हूँ एक दफा, मुझे कॉपी कर लेना। बोल दें, मैं बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ, मैं मिर्जा इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी के ऊपर लातादाद अल्लाह की लानतें डालता हूँ। ये मिर्जे कादियानी से भी ज्यादा बदतर खंजीर आदमी है। ये होती है बात। चल मेरे तरीके से ही डाल, लानत डाल। हाँ, आपके तरीके पे डाल रहा हूँ मैं। मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर लाख बार लानत डालता हूँ। इसके ऊपर अल्लाह की लानत है, मेरी लानत है मिर्जा जूनियर जेलमी के ऊपर। बस ठीक है, बात खत्म हो गई। बस अब उसके बाद अब ये ना कहना कि आप इसकी साइड नहीं है तो आप नीचे। बस एक हो गया। नहीं अब तो तुम्हारे साथ तुम्हारा बात ही नहीं बनती। बात बनती नहीं है, नहीं ना बनती। हम तो सिर्फ कादियानियों से बात करते हैं या मर्दइयों से करते हैं बस। प्लीज आप मेरी बात सुन लीजिए। नहीं ना, कौन सी प्लीज? प्लीज क्या होती है भाई? हम तो डिबेटर लोग हैं, हम सिर्फ हम कादियानियों से या मर्दइयों से गुफ्तगू करते हैं। ना ही तुम कादियानी ना ही आप मर्दई, तो फिर बात तुम्हारी और हमारी तो बनती नहीं है। अपना भाई समझ के गुफ्तगू नहीं करते ना, हम अपने भाइयों से भी नहीं करते। क्यों करें? अरे अब मैंने रजू किया। भाई कर लिया रजू तो बस ठीक हो गया ना। अब तुम और मैं मुत्तफिक हो गए, बस बात खत्म हो गई। कुछ तो बोलना बनता है। नहीं ना बनता। हम नहीं सुन्नी शिया वाबी देवबंदी से हम बात ही नहीं करते। मुसलमान जो भाई हैं हमसे नहीं बात करते, उनसे हमारा अपना मजाज है। सर जी घर से मेरी 3-4 बार बेइज्जती हो चुकी है आपकी वीडियो देखने के चक्कर में। तो होने देना, बिस्ती वाले काम ना करवाया करें। बरेलवी से सुन्नी बन के कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ए बरेलवी देवबंदी वाला इतना ड्रामा ना करो। बंदे ने पुत्रा मंगना, समझ आई कि नहीं? आप इंसानों वाली जुबान नहीं समझ रहे। कब से मैं आपको समझा रहा हूँ। ये देवबंदी बरेलवी का नाम भी नहीं आपने लेना, समझ आई कि नहीं? ऊंची आवाज से बात भी ना करो, उसकी इज्जत करो। हाँ नहीं हाँ, दो रंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम या संग हो जा। या कादियानी बन के मर्दई बन के हमारे सामने आओ या मुसलमान बन के सामने आओ। बस मुसलमान बन के सामने हाँ बस ठीक है, तो बस बात खत्म है। फिर तो सवाल ही को नहीं ना। मुसलमान बनोगे तो फिर कोई सवाल नहीं ना कि मैं उसकी वजह से इज्जत आपकी कर रहा हूँ, वरना आप मेरे भाई बिस्ती कर लो यार, गालियां निकाल लो यार, क्या मसला है? निकाल लो गाली। अल्लाह का कर रहा मैं तुम ना मेरी इज्जत करो ना। मैं कब कह रहा हूँ मेरी इज्जत करो? आप इल्म से जवाब दो ना। नहीं ओ भाई, आपको बात नहीं समझ आ रही जवाब साहब। मैं आपको नीचे उतारूं फिर अच्छे रहेंगे हैं? ये कोई बेइज्जती करूं आपकी फिर अच्छे रहेंगे? इधर हजारों की तादाद में लोग देख रहे हैं, तो हाँ तो देख रहे थे। आपने मेरी बात नहीं सुनी। नहीं ना सुननी, उतारते हैं नहीं सुननी, आप खुद ही जाए। नहीं मैं जो सही बात कर रहा हूँ कि हालांकि मैं इधर कितनी बार रजू कर चुका हूँ। हालांकि बस ठीक हो गया ना भाई, रजू कर लिया, आप मेरे भाई बन गए हैं, बस ठीक हो गया। बस अब सवाल का सिलसिला खत्म हो गया, खत्म हो गया। नहीं आप इल्म से जवाब दें, जो इल्म से। और नहीं ना देते हम ना इल्म से जवाब। हम सिर्फ बात करते हैं कादियानी और मर्दइयों से और उनके अकायद के ऊपर बात करते हैं। उसका नाम अब तुम जहालत रख लो, वो तुम्हारी मर्जी है। इल्म रख लो, फिर भी तुम्हारी मर्जी है, कोई मसला नहीं। नहीं अब कोई भी ऐसा नहीं दिखेगा कि जो इस तरह की जुबान से न समझ आएगी जिसको बाकी। हाँ ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है भाई, ये तुम्हारी मर्जी है। ये ठीक है तो आप ही रजू करो ना फिर। ठीक है, किस चीज है? हम आप तुम्हारे मुलाजिम लगे हैं, तुम्हारे मुलाजिम लगे हैं। यार तू जबड़ियां मारनियां शुरू कर दिया ने। इनमें कहना पे बंदे का बच्चा बन जाए। हूं मैनू खुद थले लाया, सिर खादा पे है। चलो जी ध्यान से बात करें आप। जी उस्ताद ग्रामी, तो हकीकत तो यही है कि
ہم سب اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دفاع کے لیے اور آپ کی ناموس اور آپ کی آبرو اور آپ کی عزت کے لیے انسان کو ورک کرنا چاہیے اور کام کرنا چاہیے۔ اور الحمدللہ ہماری یہ ٹیم استاذ گرامی آپ کی تعلیم اور آپ کی جو کی گئی علمی تربیت ہے اس کے مطابق الحمدللہ برسر پیکار ہے، اور بہت سارے لوگ ہدایت پا چکے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کو آپ کی وجہ سے سیدھا راستہ بھی ملا ہے الحمدللہ۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو محبت ہوتی ہے وہ دوسرے لوگوں کو اندھا کر دیتی ہے، تو یہ ایک محبت لوگوں نے جو ہے وہ اس قسم کی کر رکھی ہے کہ اگر آپ حق بھی بیان کرتے ہیں تو وہ کڑوا لگتا ہے۔ آپ کے مزاج میں جو سختی ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی عزت و آبرو کی خاطر ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ ہم بھی اگر کوئی جواب دیتے ہیں یا کچھ گفتگو کرتے ہیں تو یہ آپ کا فیضان ہے اور یہ آپ کی تربیت کا ہی حصہ ہے، یہ آپ ہی کی طرف سے ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اب جو آپ نے یہ آیت مقدسہ پڑھی ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ، تو یہ بڑی واضح طور پر یہ آیت مقدسہ اس بات کو اوپر دلالت کرتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی مددگار ہے، حمایتی ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کے جو بندے ہیں، نیک بندے ہیں، مومنین ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت کے ذریعے سے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عطا سے وہ بھی مدد کرتے ہیں۔ تو اب صالح بندوں کی جو مدد ہے وہ حقیقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی مدد ہے۔ جس طرح کہ بادشاہ ظاہر ہے کہ وہ گلیاں یا سڑکیں نہیں بناتا ہے، وہ مزدور ہی بناتے ہیں، وہ ایک آرڈر دیتا ہے یا اس کے جو اخراجات ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں یا اس کی نگرانی ہوتی ہے، اس کے چونکہ حکم کے اوپر وہ چیز بنتی ہے، تو بنانے کے بعد یہی کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ جو ہے یہ سڑک فلاں بادشاہ نے یا فلاں حاکم نے یا فلاں وزیر نے یا فلاں ایم پی اور ایم این اے نے بنائی ہے۔ حالانکہ ایم پی صاحب تو آئے بھی نہیں، ایم این اے صاحب تو آئے بھی نہیں، ڈی سی صاحب تو آئے بھی نہیں کہ اس روڈ کو بناتے، انہوں نے تو کوئی کام نہیں کیا، اس کو بنایا تو انجینئروں نے، اور انجینئر سے بنایا، اس کو مزدوروں نے مل کے اس کو بنایا۔ لیکن انجینئرز اور مزدوروں کا بنانا یہ حقیقت میں جو بنوانے والا ہوتا ہے وہ ڈی سی ہے، ایم پی ہے، ایم این اے ہے یا کوئی وزیر ہے، یہ ان کا بنانا ہے۔ تو اسی طرح یہ اگر ہمارا پاکستان ہے یہ آزاد ہوا ہے تو کہا جاتا جی قائد اعظم نے پاکستان بنایا، اکیلے نے تو نہیں بنایا، اس کے آگے بہت سارے ورکرز تھے اور بہت سارے لوگوں نے مل کے اس کو بنایا۔ لیکن جو مزدوروں کی اور جو متاحتوں کی اور اسی طرح جو شاگردوں کی محنت ہوتی ہے یا مریدین کی جو محنت ہوتی ہے وہ اصل میں استاذ کی محنت ہوتی ہے اور شیخ کی محنت ہوتی ہے، شاگرد کا اپنا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، اور اسی طرح مرید کا بھی کچھ نہیں ہوتا۔ جس طرح کہ یہ بھائی صاحب بار بار یہ بات کر رہے ہیں تو فلاں نے جواب صحیح دی ہے، مفتی زین نے صحیح جواب دیا، ہمارے جوابات تو وہ استاذ گرامی کی مرہون منت ہے، تو استاذ گرامی نے بھی تو بالکل صحیح باتیں کی ہیں، اس کو بھی فالو کیا جائے اور اس کو تسلیم کیا جائے، اور جس کی طرف وہ رہنمائی کر رہے ہیں ان کی رہنمائی کو قبول کرنا چاہیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر جو عقیدہ نبوت و رسالت ہے اس کو فالو کرنا چاہیے۔ یہ حتمی ہے، یہ ذوات وہ ہیں کہ جو ہمارے معتقدات کی اصل ہیں، ہمارے عقائد کی اصل ہیں اور ہماری نجات کی جو ضامن ہیں، یہ وہ ذوات ہیں۔ ان کے مقابلے میں کسی اور شخص کو لا کر کے کھڑا کرنا اسی کو جہالت کہا جاتا ہے، اگرچہ انسان بہت بھی پڑھا لکھا ہو اور وہ با اخلاق وہ نہیں ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے مقابلے میں دیگر ذوات کو لا کر کے کھڑا کر دے، مقابلے کے اندر لا کر کھڑا کر دے، وہ با اخلاق نہیں ہوتا۔ با اخلاق اگرچہ کڑوا ہو اور سخت زبان میں بولتا ہو یا اونچی آواز بھی کر لیتا ہو،
لیکن وہ اگر اللہ اور اس کے رسول کی حمایت میں اور ان کی ناموس اور آبرو کے لیے وہ لڑ رہا ہے اور گفتگو کر رہا ہے تو وہ با اخلاق ہوتا ہے. با اخلاق یہ نہیں ہوتا بندہ یا با کردار وہ نہیں ہوتا کہ اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں کسی کو لا کر کے کھڑا کر دیا جائے اور ہر بات جو ہے اس کے اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں جو ذات ہے اس کی بات کو منوان تسلیم کیا جائے اور اللہ اور اس کے رسول کو ثانوی حیثیت دی جائے یا پس پش ڈال دیا جائے اس کے احکام کو. یہ کامیابی اور کامرانی نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو جو عزت اور مقام اور مرتبہ عطا کی ہے وہ کسی سے بھی پوشیدہ نہیں ہے. جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ جس طرح زندہ لوگ اللہ کے ہاں معتبر ہوتے ہیں وصال کر جانے کے بعد وہ غیر معتبر نہیں ہو جاتے یا اللہ ان سے نفرت نہیں کرنے لگ جاتا بلکہ ان کی شانیں تو اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں, ان کا مقام اور مرتبہ تو اور بڑھ جاتا ہے. ہم نے جنت کو یہاں پر محسوس بھی نہیں کیا ہوگا زندگی کے اندر, لیکن جب بندہ مومن کا وصال ہوتا ہے اپنے قبر میں جاتا ہے تو قبر کے اندر جنت کے جو بچھونے ہیں اور جنت کے جو حلے ہیں اور جنت کی جو انواع و اقسام کی نعمتیں ہیں وہ سو قبر کے اندر ہی میسر ہونے لگتی ہیں اور اس کی رسائی اللہ تعالیٰ وہاں تک کر دیتا ہے. تو یہ دیکھیں بہت ساری اللہ حاصل کے ان چیزوں سے اس مسئلہ کو سمجھا جا سکتا ہے کہ اللہ کے محبوب بندے اور مقرب بندے جب وصال کر جائیں تو اللہ تعالیٰ کو غیر معتبر نہیں کرتا, غیر معتبر کر دیتا. تو پھر مجھے بتائیں اسلام لانے کے کیا فائدہ ہوتے ہیں, عبادت کرنے کا کیا فائدہ ہو, اور جو ریاضت ہے اور دیگر جو معاملات ہیں پھر اس کا کیا فائدہ ہو. اور انسان اس پرفتن دور کے اندر اللہ اور اس کے رسول کے کلمہ کو اپنے سینے کے ساتھ لگائے ہوئے ہے, اگر قبر میں جا کے انسان غیر معتبر ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان سے سلب کر لیتا ہے ہر طرح کی شانیں اور طاقتیں, تو پھر مجھے بتائیں کہ ان ساری چیزوں کا اس پرفتن دور کے اندر بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنا اور قائم رہنا تو اس کے کیا معنی ہوں گے. تو بندہ غیر معتبر نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ ان کی شانوں کو بڑھا دیتا ہے. تو جو لازمی یہ ہے, جو لازمی بات ہے وہ یہ کہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان ہیں اور جو اس کے دین کے باغی ہیں, صرف لفظوں کے اندر ہی ان پر لعنت نہیں کرنی چاہیے بلکہ ان کی مجلس سے اور ان کے گمراہ کر دینے والے وعظ سے بچنا چاہیے. عام بندوں کو نہیں پتا ہوتا, ہر انسان کی ایک فیلڈ ہوتی ہے, وہ اس کو معلوم ہوتا ہے کہ کہاں پر کون ڈنڈی مار رہا ہے اور کہاں پہ وہ غلطی کر رہا ہے. تو مرزا جہلمی کو تمام علماء یا اولیاء کے مقابلے میں لا کر کھڑا کرنا اور اس کی بات کو حتمی سمجھنا اور یقینی سمجھنا اور یہ سمجھنا اور یہ خیال کرنا کہ جو اس کی زبان سے نکل جائے بس وہی حق ہے اور اس کے لیے پھر انسان اپنی ساری زندگی گال دے اور لڑنے اور مرنے پہ تل جائے, تو یہ کوئی اخلاق والی بات نہیں ہے. حقیقت یہی ہے کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کا باغی ہے, یہ دین اسلام کا باغی ہے. اگر یہ جس بھی دنیا کے کونے میں رہتے ہیں یہ جو علماء ہیں اپنی پسند کے علماء سے یہ فتویٰ ذرا پوچھیں نا, اس کی جو مغلظات ہیں جو اس نے اتنی زیادہ ہرزہ سرائیاں کی ہیں اور غلط باتیں کی ہیں, بڑی نرمی کے ساتھ اپنے گھر والوں کو بٹھا کے اس کی یہ ساری باتیں سن لیتے ہیں اور تقریریں سن لیتے ہیں. اور مبشر شاہ صاحب کی جو ہے نا وہ گفتگو تکلیف دیتی ہے اور اذیت دیتی ہے اور اس کو نہیں سنتے. جی ہم وہ آپ کی گفتگو جو ہے وہ گھر والوں کے سامنے بیٹھ کے نہیں سن سکتے, تو مبشر شاہ صاحب کو اپنی طرف سے بات تھوڑی کرتے ہیں, وہی ساری بات ہے جو مرزا جہلمی کی بات ہے اور وہی قوم کو سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو بھائی کس طرح یہ انجیکشن دے رہا ہے اور کس طرح یہ سلو پوائزن کے ذریعے سے قوم کو جو ہے ہدایت کے راستے سے اور حق کے راستے سے اور اخلاق کے راستے سے اور شرم و حیا کے راستے سے یہ ہٹا رہا ہے. وہ باتیں کہ جو ایک تھوڑی سی عزت رکھنے والا بندہ بھی نہیں کر سکتا اپنی اولاد کے بارے میں, بالخصوص اپنی بیٹیوں کے بارے میں, اس کو برسر عام اس کو بیان کرنا اور پھر یہ کہنا کہ میں اس کے اوپر ایک تفصیلی لیکچر جو ہے وہ ڈیپلی جا کر کے ریکارڈ کروا دوں گا اور وہ بچوں کو سنا دیا جائے. تو پہلے تو یہ سوال ہے کہ اتنے سال ہو گئے یہ دعویٰ کیے ہو گئے, اس کے اوپر کام کیا یا نہیں کیا؟ بچوں کو اگر یہ مسائل اور یہ معاملات سکھلانے بھی ہوں تو اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے اور اس کو بیان کرنا اس طرح سرعام اور کھلے لفظوں اس کو بیان کرنا یہ بے شرمی کی بات ہے اور یہ بے حیائی کی بات ہے. اگر اس کو بیان کرنا وہ بیان کرے تو جائز ہے اور کار ثواب ہے,
اور اگر قوم کے سامنے یہ چیز رکھی جائے اور ان کو بتایا جائے کہ بھائی یہ کتنا ظلم اور کتنی جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ بیان کرنا جو ہے نا وہ ناجائز ہے. یہ آج تک سمجھنے ہے کہ یہ کس قاعدہ کلیہ کے تحت یہ سارے معاملات. تو بہرحال استاد گرامی، آپ کی جو تعلیمات ہیں یا تربیت ہے یا جس طرح آپ نے اس شخص کو ایکسپوز کیا ہے اور لوگوں کے سامنے رکھا ہے، اب بھی اگر لوگ نہیں سمجھتے ہیں اور وہ اس کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں اور اس کو فالو کرنا چاہتے ہیں تو یہ تو پھر ان کے اپنے نصیب کی بات ہے. اگر وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہی بااخلاق آدمی ہے تو ٹھیک ہے، پھر اس کو فالو کرتے رہیں. یہاں پر بھی ان کو دنیا کے اندر بھی پتہ چل جائے گا اور پھر جو قبر و حشر کی جو معاملات ہیں اسے بھی یہ جلدی آگاہ ہو جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے جو ایک نظام مقرر کر دیا ہے اور جو کریم اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، آپ معاذ اللہ اس کو ناقص قرار دینا چاہتے ہیں کہ وہ ناقص ہے، کہ وہ بتلایا نہیں گیا اور علماء نے جو ہے نا وہ اس کے اوپر پہرا نہیں دیا، جن کی وجہ سے یہ اسلام اور دین اور یہ اخلاق محفوظ ہیں. سب کے اوپر بلیم کر رہا ہے اور ہم لوگ اس کو بڑے مزے کے ساتھ سن لیتے ہیں اور اس کو قبول کر لیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے دعا تو ہے ہماری کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس دنیا کی زندگی کے اندر ہی سمجھ عطا فرمائے، فہم عطا فرمائے اور ان کو اتنا حوصلہ دے کہ وہ اسلام کی جو تعلیمات ہیں اس کو سن سکیں اور صبر اور حوصلے کے ساتھ اس کو تسلیم بھی کریں، ٹھنڈے دل سے اس کو سوچیں اور سمجھیں کہ بھائی بندہ اگر یہ بات کر رہا ہے تو دلیل کی بنیاد پہ بات کر رہا ہے تو اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ صحت و عافیت کے ساتھ استاذ گرامی ہمارے سر پہ قائم اور دائم رکھے. جی آمین. اچھا، یہاں پر وہ چونکہ مدد کی بات چھیڑی تھی، وہ جو مرزئی صاحب آئے تھے، تو مدد کے اوپر تھوڑی سی اور گفتگو کر لیتے ہیں. چند حوالہ جات میں یہاں دے دیتا ہوں. ایک تو وہ قرآن کی آیت ایک بھی کافی ہے، ویسے اس کے اوپر میں 10 کے قریب مزید آیات دے سکتا ہوں. ایک حدیث کو ہم لے لیتے ہیں. حدیث یہاں پہ سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہوگی. کتاب کا نام ہے الفتح الکبیر فی دم زیادتی الی الجامع الصغیر. علامہ عبد الرحمن جلال الدین سیوطی کی یہ کتاب ہے، متوفہ 911 ہجری، دارالفکر بیروت لبنان کا مطبوع ہے اور جلد 1 ہے، صفحہ 78 ہے. حدیث نمبر ہے 734. اذا ادل احدکم شیئا او اراد غوثا، جب تم میں سے کوئی ایک اپنی کسی چیز کو گم کر دے. وہ کسی ایک ایسی جگہ کے اوپر تھا، صحرا میں یا جنگل میں تھا جس کے اوپر معلومات رکھا تھا، تو وہ گم گیا. تو اب وہ اتنے بڑے جنگل میں یا اتنے بڑے صحرا میں کیسے تلاش کرے؟ تو او ارادہ غوثن، اور اس نے ارادہ یہ کیا کہ اس کی کوئی مدد کرنے والا یہاں پہ ہو جو کہ اس کی مدد کرے. لیکن حال یہ ہے کہ وہ ہوا بِأَرْضٍ لَيْسَ بِهَا أَنِيسٌ. انیس انسان کو کہتے ہیں کہ وہ ایک ایسی جگہ کے اوپر ہے کہ وہاں پہ کوئی لیسا بہا انیسن، کوئی انیس نہیں ہے، کوئی انسان نہیں ہے، کوئی مددگار نہیں ہے، زندہ لوگوں میں سے کوئی نہیں ہے. فل یا کل، پس اس کو چاہیے کہ یہ کہے یا عباد اللہ اغیثونی، اے اللہ کے بندے، اے رجال الغیب میری مدد کرو. یا عباد اللہ اغیثونی 2 دفعہ لفظ موجود ہے. اے اللہ کے بندو میری آ کے مدد کرو. آگے لکھا ہے فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى عِبَادًا لَا يَرَاهُمْ، پس بے شک اللہ کے کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں کہ جو عام انسانوں کو نظر نہیں آتے، آنکھوں سے اوجھل ہوتے ہیں، جن کو رجال الغیب کہتے ہیں. ہاں، یہ غوث، اغیاس،
अगीसूनी एक ही चीज है, मादा एक ही है, यानी मदद करो मेरी ए अल्लाह के बंदो, ए औलिया अल्लाह, ए फरिश्तो, ए मुहाफजा। क्योंकि एक और हदीस है जिसके अंदर ये है, वो हदीस भी मैं अभी आपको सुनाता हूं, जिसके अंदर है कि अल्लाह पाक ने कुछ मुहाफजा को मुकर्रर कर दिया है जो इंसान की मुश्किल वक्त में मदद करते हैं। वो हदीस ये वाली है, जामे शोबुल ईमान की हदीस है, मकतबातुर रशीद और अल जुज़ुल आशिर 10वीं जिल्द है, सफा 140 और 141 के ऊपर यह हदीस है। रकमुल हदीस है 7297 और हसन हदीस है ये। और नीचे लिखा हुआ है कि इस्नादहु हसनुन, इसकी इसनाद हसन है। फरमाया कि बेशक अल्लाह पाक ने जमीन के ऊपर कुछ मुहाफजा मुकर्रर कर दिए हैं जो कि हर चीज को लिखते हैं, दरख्तों के पत्ते जो गिरते हैं ताकि वो तक भी लिखते हैं। जब किसी एक को जमीन के ऊपर किसी मदद की जरूरत कोई पहुंचती है तो वो मदद करते हैं, और कोई बिगाड़ पैदा हो जाए तो उसकी इस्लाह करते हैं। और किसी बंदे को अगर जरूरत हो तो फल या कुल, तो वो ये कहे इबादुल्लाही अगीसूना औ आईनूना राहिमा कुमुल्लाहु फइन्नहु सायआनु। तो पास उसको चाहिए कि वो ये कहे कि अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, अयानत करना। और ये अगीसूनी और आई नूनी एक ही चीज है, दोनों एक ही, तर्जुमा एक ही है, यानी मदद करो मेरी, तो अल्लाह तुम्हारे ऊपर रहमत करे। तो पस फइन्नहु सयआनु, तो पस वो उसकी मदद करते हैं। हाँ, अच्छा, ये एक ही हदीस चल रही है, इसके ऊपर मैं एक और हवाला भी ले लें। अल मुजमुल कबीर और अल जुज़्ज़ु साबे अशर, मकतबा इब्न तैमिया काहिरा, सफा नंबर 117 और 118 के ऊपर हदीस नंबर 290। ये हदीस इधर भी है। आगे यही हदीस आपको मिल जाएगी जामेउल अहादीस के अंदर भी, और हदीस नंबर है 1409 के अंदर भी यही आपको मिल जाएगा। इन्होंने तबरानी के हवाले से यह नकल की है। कंजुल उमाल मतबूआ है मुअस्सिसतुर रिसाला अल जुज़्ज़ु सादिस, 6ठी जिल्द है और सफा है 706, हदीस नंबर है 17,498। यही हदीस आपको यहां पर भी मिल जाएगी। अब इसको, ये जो है क्या इसका नाम है, इस हदीस को हसन कहा है। सही समझ आई कि नहीं? और ये आपको मिल जाएगी सही व ज़ईफुल जामे अस्सगीर, जिल्द 1 है, सफा 1396, बल्कि 1396 हदीस नंबर के तहत उसने इसको नकल किया। अच्छा जी, तो ये चंद हवाले मैंने एक हदीस के ऊपर पेश किए हैं। तो बात कर रहे थे ओ भाई, ये इतना जामे किस्म का मौजू है, इसके अंदर हम आपको 10 हदीसें, 10 कुरान की आयतें पेश कर सकते हैं। तो बात यह है कि अल्लाह का मदद करना, अल्लाह भी मददगार, इंसान भी मददगार, फरिश्ते भी मददगार, तो क्या ये शिरक हो गया? ओ भाई, खुद कुरान में लिखा है, हदीस में आया है। तो बात यह है कि अल्लाह का मदद करना है, वो है हकीकी मददगार अल्लाह ही है। तो मजाजी तौर पर जो मददगार है वो जनाब ये सारे हैं, मखलूकात जो है वो मजाजी तौर पे। तो हकीकत और मजाज जब तक समझ नहीं आएगा, बात समझ नहीं आएगी। जैसे देखिए कि हकीकी जो बच्चा देता है वो अल्लाह पाक ही देता है,
सूरह शोरा की आयत नंबर 49 के अंदर अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ही बच्चे और बच्चियां, बेटे और बेटियां तुम्हें अता करता है। लेकिन अगर हम चले जाते हैं सूरह मरियम की आयत नंबर 19 के अंदर, तो वहां पे फरिश्ता जब हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के पास आया तो उसने आके क्या कहा था, ली आहाबा लाकी गुलामन जकिया, ताकि मैं तुझे एक सुथरा बेटा दूं। हाँ, तो अब देखे, पहले अल्लाह कहता है जी बच्चे मैं ही देता हूं, अब उसी कुरान के अंदर कहता है कि बच्चे फरिश्ता देता है। बताइए, तो ये हकीकत और मजाज है। हकीकी बच्चे देना, हकीकी मदद करना, हकीकी सिमात करना, हकीकी कलाम करना, ये अल्लाह का काम है। लेकिन इंसान भी बसीर है, इंसान भी कलीम है, इंसान भी जो है समी है, लेकिन ये मजाजी तौर पे। तो हकीकत और मजाज जब तक नहीं समझेंगे बात समझ नहीं आएगी। तो हकीकत और मजाज ये चलता है, ये साथ साथ ही चलेगा। हकीकी मालिक व मुख्तार जो है वो अल्लाह पाक की जात है, लेकिन मजाजी तौर पे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालिक व मुख्तार है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है, इन्ना आतोइना कल कौसर, ए महबूब हमने तुझे कौसर अता कर दिया। अब कौसर क्या चीज है? कौसर को समझने के लिए आपको पहले, ये सुपरलेटिव डिग्री है, ये आखिरी डिग्री है, इंतहाई मुबालगा का सीगा है। पहले आपको कसीर समझना पड़ेगा, जो पहली डिग्री है। दूसरी डिग्री आती है अक्सर, फिर तीसरी डिग्री आती है कौसर। कसीर, अक्सर और कौसर। तो अल्लाह क्या कहता है? अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैंने महबूब तुझे कसीर दे दिया, अक्सर दे दिया, नहीं, बल्कि इंतहाई मुबालगा कहा कौसर दे दिया तुम्हें। अब कसीर को समझने के लिए आपको इसका मद्दे मुकाबल जो है वो समझना पड़ेगा, कलील। भाई कलील और कसीर आपस में मद्दे मुकाबल है ना, दोनों अपोजिट हैं, तो दोनों एक दूसरे के हरीफ हैं। तो कसीर के मुकाबल के अंदर आता है कलील। अब कलील के बारे में कुरान पाक के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि मता उद्दुनिया कलील, हाँ, ये दुनिया का जो मता है ये कलील है अल्लाह की बारगाह में। ये दुनिया का मता अल्लाह की बारगाह में कलील है, थोड़ा है। तो अल्लाह का जब थोड़ा जो है वो पूरी दुनिया का मालो मता है, तो फिर अल्लाह का कसीर क्या होगा, अल्लाह का अक्सर क्या होगा, तो अल्लाह का कौसर क्या होगा, वो तुम्हारी समझ से बालातर। तो वो कौसर अल्लाह ने अता कर दिया अपने महबूब को, जिसके बारे में महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। और ये हदीस हजरत अमीर मुआविया से मरवी है। हाँ, अगर तुम हजरत अमीर मुआविया के अंदर रत्ती बराबर भी शक और शुबा करोगे, उनको ज़ईफ रावी साबित कर दोगे, तो फिर तो ये हदीसें भी कबूल ना करोगे तुम। फिर सारी हदीसों को ज़ईफ कहना पड़ेगा जो हजरत अमीर मुआविया से मरवी हैं। हाँ, कि वो ज़ोफ की इलल अगर साबित करोगे अमीर मुआविया के अंदर, तो इन फिर सब हदीसों को रिजेक्ट करना पड़ेगा। अब ये हदीस क्या है? इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु यूती। हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बेशक मैं ही तकसीम करने वाला हूं, जो कुछ मुझे अल्लाह अता करता है। अब इसको ग्रामेटिकली जरा समझे। एक होता है कलमा हसर। हसर का मतलब होता है कि बिखरे हुए मफाहीम को किसी एक मरकज पे ले आना। ये जो हम कहते इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्ताईन, बिखरे हुए मफाहीम को एक जगह पे इकट्ठा कर देने को हसर कहते हैं। और हसर पैदा करने के लिए मुख्तलिफ अरबी के अंदर कलमात हैं।
उनमें से एक कलमा है कि ज़मीर मंसूब मुनफसिल जब कलमे की इब्तिदा में आ जाए, फेल और फाइल से भी मुकद्दम हो जाए, तो कलाम के अंदर हसर पैदा हो जाता है। असल में यह कलाम ऐसे था, नाबुदू इय्याका, कि हम तेरी इबादत करते हैं, तो इय्याका को मुकद्दम कर दिया, हसर पैदा हो गया कि तेरी ही इबादत करते और तुझसे ही मदद चाहते हैं। तो ये जो ही है ना, ये हसर की वजह से पैदा हुआ है। अब यही हसर ये इस हदीस के अंदर भी है, इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युती। भाई इधर देखो, इन्ना हरफे मुशब्बा बिल फेल है। इन्ना तो फकत इन्ना आ जाता ना, हजूर इतना फरमाते इन्ना अना कासिमुन, तो बात शायद फिर भी बन जाती। हाँ जी, या इन्नना कासिमुन, तो ये कलाम आप किस 2-3 तरह से बना सकते थे। यानी इन्ना कलाम के अंदर से शक और शुबे को खत्म करता है, जैसे इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज के ऊपर कादिर है। तो इन्ना जो होता है शक को दूर करता है। तो यही इन्ना इधर भी है, लेकिन इन्ना के साथ जब मां काफा लग जाए तो वो कलाम के अंदर हसर पैदा कर देता है। इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युती, अब तर्जुमा क्या हो जाएगा, बेशक मैं ही तकसीम करने वाला हूं, वल्लाहु युती, जो कुछ भी मुझे अल्लाह अता करता है। और इन्ना आतोइना के अंदर भी मादा वो ही है, आता योती, और यही मादा इधर भी है हदीस के अंदर भी, वल्लाहु योती। तो अल्लाह ने क्या दिया था, वो कौसर दिया था। तो ये बातें हैं, मालिको मुख्तार हकीकी अल्लाह ही है, लेकिन मजादी तौर पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो हकीकत और मजाज को दोस्तों जब नहीं समझेंगे तो बड़े बड़े मसाइल खड़े हो जाएंगे। हम क्या कहते हैं, हम खाना खा के क्या कहते हैं, हम तो यही कहते हैं ना कि यार बड़ी भूख लगी थी यार, आज खाना बड़ा मजेदार था, इसने तो मेरी भूख खत्म कर दी है। प्यास बड़ी लगी थी, बोतल पिया यार, इस बोतल ने मेरी प्यास खत्म कर दी है। तो ये तो फिर जाहिलों के नजदीक शिर्क हो जाएगा। हालांकि हकीकी तौर पे तो प्यास और भूख और प्यास अल्लाह ही खत्म करता है, इसने तो शिरक कर दी है। और बात यह है कि हकीकी तौर पे भूख और प्यास खत्म अल्लाह पाक की ही जात करती है, लेकिन मजाजी तौर पे वो खाना या वो मशरूब वो पानी जो है ना, उसने मजाजी तौर पे की है। भाई हकीकी मददगार तो अल्लाह पाक की जात है, मजाजी तौर पे तेरे वालिदैन तेरी मदद करते हैं। जब तुझे पैसों की जरूरत होती है उस टाइम तो नहीं तू अल्लाह से मांगता, तू तो कहता है अब्बू जी 2 रुपये दे आजे, बाहर पापड़ आए ने लेने ने, अब्बू जी कुल्फी लेनी है 10 रुपये दे आजे। तो उस टाइम तो तुम नहीं कहते अपने बच्चे को कि बेटा अल्लाह से मांगो बेटा, शिरक हो जाएगा बेटा, मेरा पुत्र अल्लाह से मांगो डायरेक्ट। उससे तेरे पुत्र ने जुत्ती नाना ला के तेन लितर परेड की तो मैनू नीवें थां बिठा लिया जे है मसले ते टसले अपने बच्चियां तुसी अगर समझाए थे। बीवी तेरे पैसे मंग रही है पई कि जैनब के पापा आज रोटी पकानी है, पैसे दियो, तो उथे दर्स देने शुरू कर दियो, जैनब की मामा अल्लाह से मांगो, ऐ शिरक हो गए। उन्हें ला लितर लेना, तेन पा लम्मे लेना, उस टाइम पै जाए थे लम्मे। जैनब के पापा पहले लम्मे पैर, अगले काम बाद चु करांगे। शिरक दी मशीन लाई हुई है यार, खुदा दी कसम।
وہ بھائی اب اول تو کوئی مزاروں سے جا کے یا اولیاء اللہ سے مانگتا نہیں ہے، اور اگر بالفرض مانگ لے، کہے کہ اے اللہ کے ولی مجھے یہ چیز عطا کر دے، بالفرض تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں، اگر کسی بندے نے یہ، اب حکم شرعی کیا لگے گا بتائیے؟ کیا اس کو شرک کہہ دو گے؟ او بھائی وہ کہہ رہا ہے، وہ فرض کر لے وہ داتا صاحب جو ہے، اور داتا صاحب جا کے یہی سورہ تحریم کی آیت 4 جو ہے نا تلاوت کر کے داتا صاحب کو کہتا ہے داتا صاحب آپ کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے کہ یہ صالح المومنین جو ہے یہ مددگار ہے، میرے مولا ہیں، تو اب کریں مجھے فلاں چیز چاہیے، مجھے یہ عطا کرے، اپنے رب سے سفارش کریں، آپ رب کے زیادہ قریب ہیں، یہ سفارش کریں گے مجھے لے کے دیں اللہ سے، تو کیا یہ شرک ہو جائے گا؟ ابے الو کے پٹھے یہ شرک نہیں ہے، شرک کہتے ہیں کہ ذات کے اندر، خدا کی ذات کے اندر اور صفات کے اندر کسی غیر خدا کو مان لینا، ہم پلہ اور برابر مان لینا، اس کو شرک کہتے ہیں، کہ اللہ کی جو ذات ہے ہو بہو وہی ذات محمد کی ہے، اللہ کی جو صفات ہے ہو بہو وہی صفات جو ہے محمد کے اندر ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ شرک یہ ہوگا جب ایک بندہ ایک ولی اللہ کے پاس یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے در انور پہ حاضر ہو کے یہ کہتا ہے، تو کیا ان کو خدا مانگ کے کہتا ہے؟ کون ہے، کون مسلمان آج تک مجھے تو نہیں کوئی نظر آیا جو یہ کہہ رہا ہے یا رسول اللہ انظر حالنا، اے اللہ کے رسول ہمارے حال کے اوپر نظر فرمائیں، یا حبیب اللہ اسما قالنا، اے اللہ کے رسول میری گفتگو کو سنیے، میری مناجات کو سنیے، حضور میرے درد کو سنیے، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسما سنیے، توجہ کیجیے حضور، اسما قالنا اننی فی بحری ہم مغرقن، اور میں غموں کے سمندر کے اندر غرق ہو گیا حضور، خود یدی سہر لنا اشکالنا، مجھے اس سمندر سے، اس غرق ہونے سے بچائیے، میرا ہاتھ پکڑیے، مجھے باہر نکالیے۔ تو کیا یہ شرک ہو گیا ہے؟ کیا وہ نبی کریم کو کیا خدا سمجھ رہے ہیں؟ تیری عقل ٹھکانے ہے؟ وہ شرک اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک ذات کے اندر یا صفات کے اندر کسی غیر خدا کو شامل نہ کرے۔ حقیقی یہ بات ذہن نشی رکھیے گا، حقیقت اور مجاز کو چھوڑیں گے کام خراب ہو جائے گا، حقیقی طور پہ شامل کر لے تو وہ ہوتا ہے شرک، اور مجازی طور پہ اگر چھوڑیں گے تو پھر تو آپ تو جی نہیں سکتے، مر جائیں گے آپ۔ دنیا کے اندر ہر کام مجازی ہو رہا ہے، ہاں مجازی طور پہ ہو رہا ہے۔ آپ موٹر سائیکل چلا رہے ہیں، گاڑی چلا رہے ہیں، تو کیا وہ آپ چلا رہے ہیں؟ وہ تو اللہ چلا رہا ہے، حقیقی اللہ چلا رہا ہے، ویسے ہاتھ آپ کے ہیں، اور دنیا کا کوئی کام بھی آپ کا ہو نہیں سکتا حقیقت اور مجاز کو چھوڑیں گے تو۔ بھائی آپ لقمہ ایسے توڑا ہے، مجھے بتائیے وہ آپ نے توڑا ہے؟ آپ بھی کہیں گے جی میں نے توڑا ہے، تو یہ تو پھر شرک ہو گیا۔ یہ حرکت تو دی ہوئی اللہ کی ہے، حقیقی طور پہ یہ لقمہ تیرا اللہ نے توڑا ہے، اب تو نے منہ میں رکھ لیا، تو یہ کیا تو نے رکھا ہے؟ کہہ رہا ہے جی ہاں میں نہیں رکھا ہے۔ ابے یہ تو اللہ نے کیا ہے یہ کام، اب وہ اندر چلا گیا تو میدا تیرا ہضم کرتا ہے، تو کیا وہ نظام انہضام تیرا ذاتی ہے یا تیرے میدے کا کام ہے؟ اور نہیں ہو پاگل دیا پترا، یہ مجازی طور پہ میدا نے خوراک کو ہضم کیا، حقیقی طور پہ اللہ نے کی ہے، تو تیرا تو جینا محال ہو جائے گا اگر حقیقت اور مجاز کو نکالو گے۔ آپ اس کو جدا کر ہی نہیں سکتے اپنی زندگی کے اندر سے۔ لاکھوں کروڑوں دن بھر کی مثالیں آپ کے سامنے ہوتی ہیں، پل پل آپ کے سامنے ہوتا ہے۔ یہ روشنی جو ہے سورج دے رہا ہے،
कह रहा है जी सूरज दे रहा है, तो ये तो मुशरक हो गए तुम। हाँ, रोशनी तो अल्लाह देता है, तो जरिया और वसीला बना दिया बीच को सूरज को। तो ये मजाजी तौर पे रोशनी हमें सूरज से मिल रही है, हकीकी तौर पे ये अल्लाह की दी हुई है। अब वो आता है, क्या इसका नाम है, कि अर्श को उठाने के लिए अल्लाह ने फरिश्ते रखे हुए हैं, जान डालने के लिए और जान निकालने के लिए फरिश्ते रखे हैं। हवाएं चलाने वाला फरिश्ते, जनाब आंधियां चलाने वाले, बारिश बरसाने वाले फरिश्ते, सूरज चढ़ाने वाले फरिश्ते, सूरज उतारने वाले फरिश्ते, चांद उतारने वाले फरिश्ते, चांद चढ़ाने वाले फरिश्ते, ये सर्दी गर्मी के फरिश्ते, जन्नत का निजाम चलाने वाले फरिश्ते, दोज़ख का निजाम चलाने वाले फरिश्ते, किरामन कातिबीन अच्छाई और बुराई को लिखने वाले फरिश्ते, हर चीज के लिए फरिश्ते उसने रखे हैं। वैसे तो देखा जाए तो अल्लाह कोई काम भी नहीं करता, हर काम के लिए तो उसने फरिश्ते रखे हुए। कोई एक काम बता दो कि अल्लाह करता हो, बता दो, नहीं मिलेगा आपको। उसने हर चीज का एक जरिया और वसीला बीच में बना दिया। तो क्या ये शिर्क हो गया है? तो ये हकीकत और मजाज को जब आप छोड़ेंगे तो बहुत दूर निकल जाएंगे जी। अब बात करें, जी उस्ताद ग्रामी, आपने माशाल्लाह बड़े उम्दा और आसान अंदाज में इस मसले को आज ज़बरदस्त तरीके के साथ हल किया। बहुत सारी आयात तय्यबात के ज़रिए से, और इनका आपने माशाल्लाह जिस सहल अंदाज के साथ ये मफ़हूम इरशाद फरमाया, बयान किया है, इंतहाई लाजवाब। और मैं समझता हूँ कि हर ख़ानदा और नाख़ानदा, पढ़े लिखे और अनपढ़ बंदे को ये सारी बातें समझ आनी चाहिए, जिस आसान अंदाज के साथ, आसान लफ्ज़ों के साथ और बड़े ही खूबसूरत अंदाज में आपने ये सारी चीज़ें माशाल्लाह हल कर दी हैं। आपने बतला दिया है कि सारी कायनात का निज़ाम चलाने वाली ज़ात अल्लाह सुब्हानहू व तआला की है। हम उसके अंदर जो रोल प्ले करते हैं तो इसके अंदर भी हमारी कोई ताकत नहीं होती है, इसके अंदर हमारा कोई अपना कमाल नहीं है। इस वक्त हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं और बात कर रहे हैं तो ये भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इज़्न से है और उसके हुक्म से है। अगर वो उसकी चाहत और उसकी मर्ज़ी हो तो हम बात करते हैं, और अगर अल्लाह ताला ना चाहे तो कोई शख्स गुफ्तगू नहीं कर सकता। तकल्लुम करना, बात करना, गुफ्तगू करना, ये भी तो अल्लाह ताला की सिफत है ना, ये भी तो अल्लाह ताला की शान है। तो अल्लाह ताला ने ये अज़मत अपने बंदों को भी अता फरमा दी है कि अल्लाह भी कलाम करता है और बंदे भी कलाम करते हैं। यकीनन अल्लाह का कलाम और हमारे कलाम में ज़मीन व आसमान से भी ज़्यादा का फ़र्क है, हैयत में फ़र्क है। अल्लाह ताला की जो आवाज़ है वो बिला सौत और उसकी कोई आवाज़ ही नहीं है, उसकी कोई कैफियत ही नहीं है, उसके कलाम की कोई कैफियत नहीं है, ना उसकी कोई सूरत है और ना उसकी कोई सोत है, यानी आवाज़ है तो वो बिला सूरत और बिला सोत है। अल्लाह ताला का कलाम, अल्लाह ताला की कलाम करना, और हम जो गुफ्तगू करते हैं और कलाम करते हैं तो इसकी आवाज़ भी है, कैफियत भी है, सोत भी है, सब कुछ है। तो हज़ार हा दराजात हैं अल्लाह ताला की सिफ़ात में, और अल्लाह ताला जो अपने बंदों को अता फरमाई है, आपने बड़े आसान अंदाज के साथ ये चीज़ें बयान की हैं। जैसे कुरान मजीद में फरमाया ना, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ खूब गुफ्तगू की, खूब कलाम किया। तो ये कलाम तो अल्लाह ताला की सिफ़त है, लेकिन हम भी कलाम करते हैं, हम भी बात करते हैं। तो हमारा कलाम करना और हमारा गुफ्तगू करना और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम करना ज़मीन व आसमान से भी ज़्यादा के फ़र्क है, और इन चीज़ों को समझना चाहिए। यकीनन रोटी भूख नहीं मिटाती, पानी प्यास नहीं बुझाता, रोटी एक ज़रिया बनी भूख मिटाने की। भूख अल्लाह ने मिटाई है। कितनी मरतबा होता है कि हम 1, 2, 4 लुकमे लेते हैं तो सहर हो जाते हैं, और कितनी मरतबा ऐसा होता है कि 2, 3, 4 मरतबा खाने से भी जो है ना वो भूख वो नहीं मिटती है।
بھوک تو اللہ تعالیٰ مٹاتا ہے. تو یہ تو ایک ذریعہ بنتے ہیں, ایک وسیلہ بنتے ہیں. اسی طرح آپ نے مثال دی ڈرنک کی, آپ نے مثال دی کولڈ ڈرنک کی, آپ نے مثال دی بوتل کی, آپ نے مثال دی. تو ہم وہ پانی پیتے ہیں یا جو وہ بوتل وغیرہ پیتے ہیں, کولڈ ڈرنک پیتے ہیں, سوڈا پیتے ہیں, لیمن پانی پیتے ہیں, اس طرح اور چیزیں. تو یہ چیزیں تو ایک محض ذریعہ بنتی ہیں, سبب بنتے ہیں. یہ فائدہ دیں یا نہ دیں وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ منحصر ہے. اسی طرح بہت اعلیٰ عمدہ غذائیں کھائیں تو اس سے صحت بحال ہوتی ہے, لیکن یہ کوئی لازمی اور یقینی جزمی بات تو نہیں ہے, پکی بات تو نہیں ہے نا یہ کہ آپ کوئی ڈرائی فروٹ کھائیں گے یا عمدہ تازہ پھل کھائیں گے تو اس سے آپ کو شفا ہی ملنی ہے, طاقت ہی ملنی ہے. کتنی مرتبہ ہوتا ہے کہ جو ہم چیز کھاتے ہیں وہ نہایت اعلیٰ عمدہ بہترین ہوتی ہے, لیکن ہم وہ کھاتے ہیں تو وہی چیز ہمارے لیے اذیت کا باعث بنتی ہے, تکلیف کا باعث بن جاتی ہے, بیماریوں کا باعث بن جاتی ہیں. تو کون ہے کہ ایک غذا کو شفا میں بدلنے والا یا اسی غذا کو بیماری کے اندر تبدیل کرنے والا؟ وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. یہ محض ایک وسیلہ اور ذریعہ ہے. اور سبب کیا ہے وہ میں یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات کروں گا. وہ ایک آدمی تھا نا اس طرح کا ہی اللہ ہی اللہ کرنے والا کہ سب کچھ اللہ ہی اللہ ہے. تو وہ ایک پیر صاحب کے پاس آیا تو آگے کہنے لگا